बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अमरूद के पत्ते पीस कर लेप बना लें और उसमें जैतून का तेल मिलाकर सफेद बालों पर लगाएं तो बाल काले हो जाएंगे। जिनको कमर में शदीद दर्द रहता हो वो निहारू छुआरे खाया करें। बच्चों को इमली और खट्टी चीजें कभी मत खाने दें, इससे बच्चों का कद छोटा रह जाता है और बच्चे जल्दी बालिग हो जाते हैं। अगर पेट में गैस और मरोड़ हो तो एक चुटकी हल्दी, एक चुटकी नमक पानी के साथ इस्तेमाल करें, इससे पेट गैस और मरोड़ में अफाका होगा। अगर जिस्म में अचानक सुस्ती और कमजोरी पैदा होने लगे तो आपको नजरे बद लग गई है। पंखे साफ करके अगर पैरों के किनारे पर मिट्टी का तेल लगा दिया जाए तो पैरों पर जंग नहीं लगता। चावल पकाते वक्त अगर देगची के तले में थोड़ी सी दही लगा दी जाए तो चावल नीचे नहीं लगेंगे। गाय के दूध में देसी शक्कर डालकर पीने से फालिज की बीमारी खत्म होती है। पसाने में कमजोरी का मसला हो, पेशाब के कतरे आते हों तो सफेद तिल में मिश्री मिलाकर खाने से आराम मिलता है। कड़वे बादाम के तेल से घुटनों पर मालिश की जाए तो घुटनों का दर्द खत्म हो जाता है। खट्टी चीजें खाने से पट्टे कमजोर हो जाते हैं। टमाटर के साथ कभी भी दूध ना पिए, इससे जिगर में खराबी हो सकती है। आंखों के सामने अंधेरा छा जाए तो ये बिनाई बढ़ने की अलामत है। जिस पानी में अंडे उबाले जाएं, वो पानी बच्चे को पिलाने से बच्चा जल्दी बोलना शुरू कर देता है। जो लोग मिसवाक करते हैं वो कैंसर की बीमारी से महफूज रहते हैं। वैसलीन में विक्स बाम मिलाकर एड़ियों पर लगाने से फटी एड़ियां ठीक हो जाती हैं। छोटे बच्चों को सुबह का नाश्ता वक्त पर लाजमी करवाएं, इससे बच्चों की ज़हनी सलाहियत बढ़ जाएगी और याददाश्त मजबूत रहेगी। नाली का पानी पीने से जिस्म का रंग साफ हो जाता है। जो लड़कियां ज्यादा बारीक दुपट्टा पहनती हैं, उनके बाल ज्यादा गिरते हैं। अगर हाथ पांव सुन हो जाते हों तो सुबह के वक्त नीम गर्म पानी में एक चुटकी नमक और एक चम्मच शहद मिलाकर रोजाना पिया करें, ये मसला दोबारा नहीं होगा। खीर में मेवे शामिल करते वक्त अगर थोड़ा सा कद्दूकश किया हुआ नारियल भी डाल दिया जाए तो खीर की लज्जत बढ़ जाती है। रात के वक्त अपने पेट के आगे तकिया रखकर सोने से कब्ज से निजात मिल जाती है। तंबाकू के तेल को सूंघने से नाक के बाल निकलना कम हो जाते हैं। 4 गलतियों से बचें। शरीफ को बेवकूफ मत समझे, मक्कार को अक्लमंद मत समझे, बदमाश को बहादुर मत समझे, मालदार को बड़ा आदमी मत समझे। अगर आपके बाल तेजी से झड़ रहे हों तो जीरे को हल्की आंच पर इस हद तक पकाएं कि वो जलकर भूरा हो जाए। फिर उसमें जैतून का तेल मिलाकर एक बोतल में भर लें। इस तेल को बालों में लगाकर खूब अच्छी तरह मालिश करें और 20 मिनट के बाद धो लें। ये नुस्खा गंजपन के लिए बहुत मुफीद है और इसके मुसलसल इस्तेमाल से नए बाल भी निकल आते हैं। रात के वक्त मीठा सोडा गीला करके सैंडविच मेकर पर छिड़क दें और सुबह उठकर सैंडविच मेकर साफ कर लें। सैंडविच मेकर चमक उठेगा। शहद की मक्खी काट ले तो नमक और सिरका मिलाकर कटी हुई जगह पर लगाएं, सूजन नहीं होगी। पानी को बैठकर और 3 सांस में पिया करें। 6-7 तक घुटनों में पानी नहीं जाएगा। सांस लेने में तकलीफ हो तो सब्ज चाय पिया करें। तरबूज खाने से खून तो बढ़ ही जाता है, इसके साथ साथ बदन पर गैर जरूरी बाल भी देर से आते हैं। अगर घर में खुशबू पैदा करना चाहते हैं तो जलती हुई आग में संतरे के चंद खुश्क छिलके डालने से पूरे घर से खुशबू आने लगेगी। सुबह का नाश्ता हल्का फुल्का और हेल्दी करें और दोपहर को रोटी खाने से पेट कभी बाहर नहीं निकलेगा। केले के छिलकों से चेहरे का आहिस्ता आहिस्ता मसाज करने से दाने भी खत्म हो जाएंगे। खानों में बादियान के फूलों का इस्तेमाल जिल्द को टाइट रखता है। जिस औरत की टांगे मोटी हो जाएं, उससे 20 मिनट रोजाना चलना चाहिए। अगर अपनी जिंदगी को बढ़ाना चाहते हैं तो रोटी में नमक का इस्तेमाल कम किया करें, यानी आटे में भी नमक बिल्कुल कम इस्तेमाल करें। बकरी का दूध चेहरे का रंग निखारता है। खांसी में मुफीद, कुव्वत बा और मसाने के जख्म को दुरुस्त करता है। मैदे की गर्मी से निजात चाहते हो तो सौंफ वाला पानी पिया करें। बकरी के दूध में चने भिगोकर खा लेने से आपकी जिल्द टाइट रहेगी। हाथों की सफाई के लिए पपीता और गर्मा इस्तेमाल किया करें। जावित्री और शक्कर हम वजन बारीक सफूफ बना लें। 2 ग्राम पानी के साथ दिन में 2 बार लें। चंद दिन इस्तेमाल करें, परेशान कुन मर्ज से निजात मिलेगी। किस्त शीरी 1 छटांग, कलौंजी 1 चम्मच लें और उनको अच्छी तरह पीस कर दोनों को मिक्स कर लें और सुबह शाम पानी के साथ इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आराम आ जाएगा। गला शदीद खराब हो तो प्याज का रस निकाल कर 1 चम्मच पिए
اور پیاز کا گودا گلے پر باندھ لیں۔ تھوڑی سی بدبو آئے گی مگر آئندہ پورا سال انشاءاللہ گلا خراب نہ ہوگا۔ جس کے بال گر گئے ہیں وہ پیاز کا رس نکال کر آملے کے تیل میں مکس کر لیں، سر پر لگا لیں، چند دنوں میں نئے بال آنا شروع ہو جائیں گے۔ سفید چاول کھانا جوڑوں میں درد پیدا کرتا ہے۔ ابلے ہوئے چاولوں کا پانی سر میں لگانے سے بال چمکدار ہو جاتے ہیں۔ زیادہ چائے پینے سے پیشاب میں یورک ایسڈ کی مقدار بڑھ جاتی ہے۔ حالت حیض کے اندر اگر ٹھنڈا پانی استعمال کریں تو یہ عورتوں کے جسمانی توازن کو بگاڑ دیتا ہے۔ کھانے کے ساتھ ہری مرچ ضرور کھایا کریں۔ ہری مرچ جسم کی چربی کو پگھلاتی ہے۔ آپریشن وغیرہ کے زخم کے نشان دور کرنے ہیں تو ایلو ویرا کے گودے میں تھوڑا سا زیتون کا تیل ڈال کر گرم کر کے روزانہ لگائیں۔ لیکوریا اور ٹانگوں میں مستقل درد ختم کرنا ہے تو روزانہ 3 ہفتے تک صبح کے وقت 7 بادام کھا لیں۔ رات کو گھر کے برتن اور کچن کی صفائی نہ کر کے سونے سے خیر و برکت نہیں آتی۔ سبز مرچیں بہت جلدی خراب ہو جاتی ہیں۔ ان کو کچھ عرصہ تک محفوظ رکھنا چاہتے ہیں تو ان کی ڈنڈیاں اتار دیں۔ ایک تحقیق کے مطابق جو لوگ پابندی سے جو کا پانی پیتے ہیں ان کی ہڈیوں کے ٹھوس پن میں 50% اضافہ ہو جاتا ہے۔ خالی پیٹ کیلا بھی کبھی نہ کھائیں۔ دانتوں کے درد کے لیے ضروری ہے کہ آپ روزانہ کسی اچھے ٹوتھ پیسٹ سے صبح و شام برش کریں، اور اگر کسی ایک دانت میں درد ہو تو ادرک کا ٹکڑا یا لونگ دانتوں میں دبا لیں۔ 1 تولا دھنیا لے کر پانی میں جوش دے کر اس سے کلی کریں۔ اس طرح دانت کے درد کی وجہ سے ہونے والی سوزش کا خاتمہ ہو جائے گا۔ گرمی کے موسم میں دھوپ سے چہرے پر نشان پڑ جاتے ہیں۔ اس کے لیے 1 لیموں کے رس میں 1 چائے کا چمچہ شہد ملا کر ماسک تیار کر لیں اور 10 منٹ بعد چہرہ دھو لیں۔ نشان آہستہ آہستہ ختم ہونے لگیں گے۔ گلے کی خراش کو دور کرنے کے لیے بیری کی چھال 135 گرام، انار کی چھال 35 گرام 1 لیٹر پانی میں ابال لیں اور چھان لیں، اور اس پانی سے روز دن میں 2-3 بار کلی کریں۔ پھل کھانے کے فوراً بعد پانی نہیں پینا چاہیے ورنہ گلے میں خراش ہو جاتی ہے۔ اگر آواز بیٹھ جائے تو گڑ ڈال کر چاول پکائیں۔ رات کو خوب پیٹ بھر کر کھائیں اور کچھ دیر بعد گرم پانی کے 2 گھونٹ پی لیں۔ 2-3 دن ایسا کرنے سے آواز کھل کر سریلی ہو جائے گی۔ اگر آپ کے منہ سے بدبو آتی ہے تو پریشان نہ ہو۔ رات کو منہ صاف کریں اور ادرک کا 1 انچ کا ٹکڑا منہ میں چبائیں اور کوشش کریں یہ رس 1 منٹ منہ میں رہے اور بس۔ اس کے بعد پانی نہ پیئے۔ صبح دیکھیے کوئی بو نام کی چیز نہیں پائیں گے۔ اگر یہ عمل ہر کھانے کے بعد کر لیں تو پورا دن منہ کی بو آپ کے قریب بھی نہیں بھٹکے گی اور آپ کا پیٹ بھی کبھی خراب نہیں ہوگا۔ شوگر کے مریضوں کے لیے بہت مفید اور ضروری ہے۔ اگر آپ کے بال سفید ہو رہے ہوں تو درمیانے سائز کا 1 کچا انار لے کر چھری کے ساتھ اس کا سر کاٹ لیں اور اس سوراخ میں آدھا تولا پارا ڈال دیں۔ اس کے بعد انار کا سر جو کاٹا تھا دوبارہ دھاگے کے ساتھ اچھی طرح باندھ دیں اور اس انار کو کسی سائے دار جگہ کے نیچے لٹکا دیں۔ 7 دن بعد جب انار کو کھولیں گے تو اس کا کشتہ تیار ہو چکا ہوگا۔ اسے کسی شیشی میں نکال کر رکھ لیں۔ ہفتے میں 1 بار سونے سے پہلے ذرا سا کشتہ اور کالے تلوں کا تیل ہتھیلی پر ڈال کر بالوں میں ہلکا سا مساج کر کے لگا لیں اور صبح اٹھ کر بال کسی اچھی صابن سے دھو لیں۔ ہفتے میں 1 بار ایسا کرنے سے بال ہمیشہ کالے رہیں گے، کبھی سفید نہیں ہوں گے۔ اگر سفید بالوں پر بھی لگائیں گے تو ان کے نیچے سے آنے والے نئے بال بھی بالکل سیاہ ہوں گے۔ وزن کو کم کرنے کے لیے ادرک پیسا ہوا آدھا چائے کا چمچ، گرین ٹی 1 چائے کا چمچ، شہد 1 چائے کا چمچ۔ کسی برتن میں 1.5 کپ پانی ڈال کر اس میں پیسا ہوا ادرک اور گرین ٹی ڈال کر چولہے پر رکھ دیں۔ جب 1 کپ رہ جائے تو چولہے سے اتار دیں اور کپ میں ڈال لیں۔ اب اس میں 1 چائے کا چمچ شہد ڈال کر مکس کر لیں اور نیم گرم پی لیں۔ صبح و شام 1 کپ پیئے۔ 1 ہفتے میں ہی آپ اپنے وزن میں زبردست کمی محسوس کریں گے اور مسلسل استعمال سے سلم اینڈ سمارٹ ہو جائیں گے۔ جسم کی گرمی کو دور کرنے کے لیے جسم میں کسی بھی وجہ سے گرمی ہو چکی ہو اور ہاتھ پاؤں جلتے ہوں تو خشک دھنیا اور مصری ہم وزن ملا کر سفوف بنا لیں اور آدھی چائے کا چمچ دن میں 3 بار پانی کے ساتھ استعمال کریں، یا سبز دھنیا مصری ملا کر گھونٹ کر پینے سے جسم کی ساری گرمی زائل ہو جاتی ہے۔ مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں۔